बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बड़ी बड़ी सियासी मुलाकातें शुरू हो गई हैं और असद कैसर की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात और उससे पहले आसिफ अली जरदारी की मुलाकात बहुत से सवालात खड़े कर रही है। अब एक और हवा चल चुकी है हर तरफ कि अगली हुकूमत मुस्लिम लीग नून की होगी और अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होंगे। इसके पीछे क्या मकासद हैं और क्या मकासद हासिल करने की कोशिश की जा रही है। इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि इलेक्शन के मामला तय हो चुके हैं, तैयारियां हो चुकी हैं। सदर को भी उन्होंने बड़ा सख्त एक तरह से जवाब दिया है। तो अब इस वक्त मुस्तकबिल के मंजरनामे पे क्या होने जा रहा है। देखें, एक चीज तो वाज़िया तौर पे है कि एक लाडला किसी ना किसी दौर के अंदर हमेशा रहा है और उस लाडले के खिलाफ हमने देखा है कि तमाम जमातें इकट्ठी हो जाती हैं, तमाम अपने इख्तलाफात को भुला देती हैं। अभी आप माजी करीब के अंदर देख लें कि इमरान खान लाडले थे तो उसके मुकाबले में 13 जमातों ने मिलके पीडीएम के तहत एक हुकूमत बनाई और शायद ही कोई ऐसी जमात थी जो कि लाडले के खिलाफ ना हो। अब एक नया लाडला प्लस आ चुका है और अब उसके खिलाफ ना सिर्फ पीपल्स पार्टी बयान दे रही है बल्कि दीगर जमातें भी अपनी नाराजगी का और लेवल प्लेइंग फील्ड का नाम लेके एक तरह से अपना इजहार कर रही हैं। अब आसिफ अली जरदारी की पहले मुलाकात हुई, मौलाना फजलुर रहमान से कहा यह गया कि उनकी खुशदामन के इंतकाल पे मौलाना फजलुर रहमान के वो अफसोस करने गए थे और अब असद कैसर और उनके साथ 2-3 लोगों का साथ जाना और जाके वहाँ पे अफसोस करना, ये बड़ी हैरान कुन बात है। कहने को तो वो ये कह रहे हैं कि हम मिलने गए थे, अफसोस करने गए थे, वहाँ पे मौलाना की अमामत में उन्होंने नमाज भी पढ़ ली। तो इसके पीछे क्या मामलात हैं और ये क्या होने जा रहा है। देखें, ये बेसिकली एक मैसेज दिया जा रहा है कि अगर हम इकट्ठे हो गए तो फिर मामलात खराब हो जाएंगे। दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ ने भी पूरी प्लानिंग की हुई है कि वो आसिफ अली जरदारी से मिलेंगे, वो मौलाना फजलुर रहमान से मिलेंगे और वो MQM समेत बाप समेत जितनी भी जमातें हैं उनको मिलके उनके साथ, और वो चाहेंगे कि इलेक्शंस के अंदर वो इकट्ठे कोई ना कोई स्ट्रेटजी या हिकमत अमली बनाएं और तहरीक इंसाफ का मुकाबला करें। उसके बाद देखा जाएगा कि वजीर आजम कौन होगा। लेकिन इस वक्त जो एक हवा बन चुकी है और ये हवा ऑब्वियसली हमेशा लाडले के खिलाफ ही जाती है, तो ये इस वक्त भी लाडले प्लस के खिलाफ ये हवा जा रही है और लोग ये कह रहे हैं कि इनको जो फौरी तौर पे तेज तरीन इंसाफ दिया जा रहा है ये गलत है और इस तरह नहीं होना चाहिए। और कब तक ये होता रहेगा कि एक को लटकाते रहेंगे और दूसरे को बनाते रहेंगे और फिर दूसरे को जो है लटकाने की बारी आएगी तो पहले को उठा के बनाना शुरू कर देंगे। हम बनाने और मिटाने का जो प्रोसेस है उसने हमारे मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा दिया है। अब इस वक्त जो आगे मुस्तकबिल का मंजरनामा नजर आ रहा है, देखें ये बात आज नहीं, आज से 1 साल पहले सामने आ चुकी थी कि मुस्तकबिल के मंजरनामे में जो सियासी हिकमत अमलियाँ बनेगी उसके अंदर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ एक दूसरे के हम ख्याल होंगे। लेकिन उसमें मौलाना भी आ सकते हैं, इस बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था और मौलाना की अपनी एक फोर्स है। और अगर मौलाना इस हवाले से वो इनके ख्यालात से उन्होंने इत्तफाक कर लिया और अगर किसी भी स्टेज पे तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान समेत दीगर जमातों की आपस में इस तरह का कोई इत्तेहाद बन जाता है तो ये चीज आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत ही मुश्किलात पैदा कर सकती है। अब कहा यह जा रहा है कि अगली बारी हमारी। अब अगली बारी हमारी कहने का मकसद क्या होता है। देखें, आपने इससे पहले आपने देखा था कि शेख रशीद जो हैं वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और कहते थे कि अंपायर हमारे साथ है। उसके अलावा भी हमने ये देखा कि 2023 से आगे की भी 5 साल की प्लानिंग इमरान खान ने की हुई थी और हलकों में ये हवा दी जा रही थी कि जनाब अगली बारी भी हमारी। और अब मियां नवाज शरीफ
اپنے انتہائی قریبی لوگوں سے یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ 5 سال نہیں، اس سے اگلے 5 سال بھی ہمارے ہیں۔ دیکھیں ہمارا جو بیسیکلی یہاں پہ غلام ذہنیت کا راج ہے اس ملک کے اندر، اور یہاں پہ جو سسٹم ہے اور سسٹم کے اندر جو بیوروکریسی ہے، جو کام کرنے والے لوگ ہیں، ان کو یہ کہہ کے مروب کیا جاتا ہے کہ جناب ہم آ نہیں رہے، ہم تو آ چکے ہیں، اور جب ہم آئیں گے اور آپ ہمارے ساتھ زیادتی کریں گے تو آپ اپنا انجام دیکھ لیں۔ تو اس سے چاہے پولیس ہو، چاہے بیوروکریسی ہو، چاہے عدلیہ کے اندر لوگ موجود ہوں، تو وہاں سے فیور لینے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ فیور دی جا رہی ہے۔ اچھا، اب اس حوالے سے مسلم لیگ نون کے جو کافی اندر کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف ایک سازش ہے، اگر ہمیں انصاف مل جائے گا، اگر ہمیں ریلیف مل جائے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ غلط ہو رہا ہے، یعنی انصاف نہیں ہو رہا، اور اگر میاں نواز شریف کو سزا دے دی جاتی ہے، ان کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، تو کچھ لوگوں کی نظر میں وہ انصاف ہے، اور یہ انصاف نہیں ہے، جو کہ بالکل غلط بات ہے۔ ویسے اگر سوچا جائے تو یہ بالکل غلط بات ہے، لیکن جس طریقے سے، جس پروٹوکول کے تحت، جس طریقے سے نیب کے پروسیکیوٹر آ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم نے تو گرفتار کرنا ہی نہیں ہے، جس طریقے سے نگران حکومت آپ کی پنجاب کی ان کی سزا کو معطل کر رہی ہے، جس طریقے سے ان کے کیسز، جس طریقے سے قانون سازی کی گئی، اور جو پروٹوکول دے دیا گیا ہے، اور جتنی لوگ مینار پاکستان میں جس طریقے سے لا کے کٹھے کیے گئے اور ان کو کھلی چھوٹ دی گئی، یہ سب چیزیں جو ہیں ان کو نظر انداز کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہے۔ بہرحال اس وقت ایک میں سٹیٹمنٹ سن رہا تھا، آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ تھی کہ نوجوان جو ہیں وہ اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کا مقابلہ کریں۔ اچھا، میں اس بات پہ بالکل میں ایگری کرتا ہوں کہ پاکستان کے اندر، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اگر کسی قلعے کے ساتھ بندھا ہوا ہے تو وہ صرف اور صرف ایک واحد فوج ہے، اس کے ساتھ جب تک پاکستان کی عوام اٹیچ ہے اور یہ ایک پیج پہ ہیں، پاکستان کی سالمیت جو ہے اس کو کوئی بھی خطرے میں نہیں ڈال سکتا۔ لیکن اگر ان دونوں کے اندر دوریاں پیدا کر دی گئیں کسی بھی طریقے سے، چاہے وہ 5th جنریشن وار ہو یا کوئی اور وجہ ہو، تو سنگین معاملات جو ہیں وہ ملک کے لیے وہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے پبلک پرسیپشن کو بھی دیکھنا ہے، آپ نے لوگوں کو، میں اپنے ارد گرد دیکھ رہا ہوں، بڑی تیزی کے ساتھ ان کی اوپینین بدل رہی ہے، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں پہ پاکستان کے اندر تمام کی تمام اختیارات، تمام کے تمام جو طاقت ہے وہ صرف کچھ مخصوص لوگوں کے پاس ہے، اور وہ اسے اپنے ذہن اور اپنی عقل کے مطابق استعمال کرتے ہیں، اور اگر وہ عقل اور وہ منصوبہ اور وہ پلاننگ اور وہ پروجیکٹ کسی بھی صورت میں فلاپ ہو جاتا ہے تو ان کریکٹرز کو تو سزا ہو جاتی ہے جو کہ باہر سے پکڑے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جن لوگوں کا یہ مائنڈ ہوتا ہے، جن لوگوں کی یہ پلاننگ ہوتی ہے، وہ آرام سے نکل جاتے ہیں اور ان کے خلاف بات بھی نہیں کرنے دی جاتی، اور اس کے بعد کوئی نیا آتا ہے اور وہ اپنی نئی پلاننگ اور ایک نئے تجربے کے ساتھ دوبارہ مارکیٹ کے اندر آ جاتا ہے۔ یہ ساری کی ساری پرسیپشن کو لڑنے کے لیے ہمیں حقائق کی ضرورت ہے، اور جب تک وہ حقائق سب کے سامنے نہیں آئیں گے، جب تک وہ حقائق ہم تک نہیں پہنچائے جائیں گے، اس طریقے سے اس پرسیپشن کا مقابلہ کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ بہرحال اس حوالے سے ہماری جو ویڈیوز ہیں اس کا سلسلہ جاری ہے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔